अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको पाकिस्तान की 75 साल तारीख की एक ऐसी कहानी सुनाएंगे जो सिर्फ पाकिस्तान की तारीख की नहीं बल्कि पाकिस्तान पर एक ऐसे जख्म की कहानी है जो कई दहाइयों बाद भी हरा है। नाज़रीन, ये वीडियो चंद लीडरों के चंद फैसलों की है जिन्होंने पूरी कौम की तकदीर बदल कर रख दी। वो फैसले जो शायद नीयत से अच्छे थे मगर जब इनके नताइज आए तो इन्होंने हमारी नस्लों को बर्बाद कर दिया। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं वो कौन सा एक ऐसा फैसला था जिसने लाखों पाकिस्तानियों से इनकी नौकरियां छीन ली, या वो कौन सा कदम था जिसने हमारी मुआशरियत की बुनियादों को हिला डाला और हमें कर्जों की दलदल में हमेशा के लिए धकेल दिया, और वो फैसला जिसने दहशतगर्दी की जड़ों को हमारे अंदर इस कदर मजबूती से बो दिया जिनसे हम आज तक नहीं निकल सके। नाज़रीन, ये कहानी सिर्फ मुआशियत या सियासत की नहीं बल्कि ये कहानी है आम पाकिस्तानी के ख्वाब टूटने की, जिन्हें किसी और ने नहीं बल्कि हमारे मुंतखब करदा नुमाइंदों ने तोड़ा, जिन्होंने मजदूरों से इनका रिस्क छीना, जिन्होंने नौजवानों के मुस्तकबिल तबाह किए, जिन्होंने माओ के बेटों को जंगों और धमाकों में शहीद करवा दिया, और आखिर फिर वो सियासी खेल जिसने पाकिस्तान की दो सबसे बड़ी जमातों को जन्म दिया। ऐसी जमातें जो इख्तदार के लिए लड़ी मगर कौम को तकसीम करती रहीं। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जुल्फकार अली भुट्टो और जनरल ज़ियाउल हक और बेनज़ीर भुट्टो के 5 सबसे खतरनाक और सबसे मुतनाज़िया फैसले जिन्होंने मुल्क को बेरोजगारी, कर्जों के जुर्मट और दहशतगर्दी में फंसा कर रख दिया। नाजरीन, हम सिर्फ फैसले नहीं बताएंगे बल्कि हम दिखाएंगे कि 10 साल बाद क्या हुआ, 20 साल बाद कौम ने क्या भुगता, और इन फैसलों के 40 साल बाद वो जख्म कैसे आज भी रिस रहे हैं। तो तैयार हो जाएं, क्योंकि ये वो तारीख है जो किताबों में आपको नहीं मिलेगी, ये वो सच है जो हमेशा छुपाया गया। तो चले नाज़रीन, शुरू करते हैं। नाज़रीन, ये वो वक्त था जब पाकिस्तान अभी 1971 की जंग के जख्म सहला रहा था। कौम मायूस थी लेकिन उम्मीदें जिंदा थी। नाज़रीन, फिर कहानी शुरू होती है 1970 की दहाई की। इस वक्त पाकिस्तान की मुआशियत तरक्की कर रही थी। सिर्फ 22 बड़े खानदान थे जिनके पास ज्यादातर फैक्ट्रियां, बैंक और बीमा कंपनियां थी। वही लोग स्टील, टेक्सटाइल, शुगर, सीमेंट और बैंकिंग जैसे बड़े शोबों को कंट्रोल करते थे। मुल्क में नौकरियां बन रही थी, फैक्ट्रियां चल रही थी और सरमायाकार अपना पैसा पाकिस्तान में लगा रहे थे। दुनिया हमें एक उभरती हुई मुआशियत कह रही थी, मगर फिर 1972 आया। जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया। इन्होंने ऐलान किया कि अब ये सारी सनतें और बैंक हुकूमत के कब्जे में होंगे। भुट्टो साहब के इस फैसले को नेशनलाइजेशन का नाम दिया गया। मकसद ये था कि अमीरों की ताकत तोड़कर गरीब को फायदा दिया जाए, लेकिन हुआ बिल्कुल इसके उलट। एक ही रात में 32 बड़ी सनतें, 13 बैंक और 10 बड़ी बीमा कंपनियां हुकूमत के कंट्रोल में चली गईं। नाज़रीन, इसका पहला नुकसान ये हुआ कि सरमायाकारों का इत्मीनान टूट गया। लोग डर गए कि कल को हुकूमत इनकी जमीनें, दुकानें या फैक्ट्रियां भी छीन सकती है। नतीजा ये हुआ कि तकरीबन 5000 से ज्यादा सरमायाकार और कारोबारी लोग पाकिस्तान छोड़कर बाहर चले गए, जिन्होंने दुबई, सऊदी अरब और यूरोप में अपने नए कारोबार शुरू किए। दूसरा नुकसान ये हुआ जो फैक्ट्रियां पहले मुनाफे में चल रही थी वो ब्यूरोक्रेसी और सरकारी अफसरान के कंट्रोल में आ गईं। इनमें सियासी बुनियादों पर लोगों को भर्ती किया गया, मेरिट खत्म हो गया, फैक्ट्रियां नुकसान में जाने लगी, पैदावार कम हो गई और म्यार गिर गया। शुगर मिलें और टेक्सटाइल की फैक्ट्रियां जो पहले दुनिया को एक्सपोर्ट करती थी आहिस्ता आहिस्ता बंद होना शुरू हो गई। पाकिस्तान की इंडस्ट्री का पहिया सुस्त पड़ गया। और इसका तीसरा नुकसान ये हुआ कि हुकूमत ने लाखों लोगों को सियासी दबाव पर भर्ती तो किया, मगर इन इदारों के पास इतने वसाइल ही नहीं थे कि सबको तनख्वाहें दे सकते। इसका नतीजा ये निकला कि मुआशियत पर बोझ पड़ता गया और कौमी खजाना खाली होने लगा। माहरीन के मुताबिक भुट्टो के इस एक फैसले ने पाकिस्तान की मुआशियत की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी। जिस मुल्क को 1970 की दहाई में एशिया का उभरता हुआ टाइगर कहा जाता था, वो कई दहाइयों पीछे चला गया। सरमायाकारों का इत्मीनान टूट चुका और वो इत्मीनान आज तक पूरी तरह वापस नहीं आ सका। और इसका सबसे बड़ा नुकसान यह हुआ कि पाकिस्तान हमेशा के लिए कर्जों और IMF पर इंसार करने वाला मुल्क बन गया। नाज़रीन, यही वो कहानी है जिससे हम समझ सकते हैं कि एक फैसला किस तरह नस्लों की किस्मतें बदल देता है। नाज़रीन, अब बात करते हैं एक और ऐसे ही फैसले की जिसने पाकिस्तान की सलामती और मुआशरियत को जड़ों से बदल दिया। ये कहानी शुरू होती है 1989 से, जब दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों में से एक सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पर हमला किया। ये वो वक्त था जब सरजंग अपने अरूज पर थी। अमेरिका और सोवियत यूनियन पूरी दुनिया में अपनी बालादस्ती कायम करने की कोशिश कर रहे थे। इस वक्त पाकिस्तान के सदर जनरल ज़ियाउल हक ने एक ऐसा फैसला किया जिसके असरात अगले कई अशरों तक पूरे खित्ते को हिलाकर रख देते हैं। इन्होंने अमेरिका और सऊदी अरब के साथ इत्तेहाद करके सोवियत यूनियन के खिलाफ जिहाद की हिमायत की।
پاکستان کو عالمی سطح پر فرنٹ لائن اسٹیٹ کا درجہ دیا گیا۔ پاکستان کو کروڑوں ڈالروں کی امریکی امداد، جدید اسلحہ اور خفیہ ٹیکنالوجی ملی جو پاکستان کے راستے افغانستان پہنچی۔ پھر دنیا بھر سے نوجوان مجاہدین پاکستان آئے اور انہوں نے یہاں سے تربیت حاصل کی اور انہیں سامان دے کر افغانستان بھیجا گیا۔ ضیاء الحق کو اس وقت ایک فاتح کی نظر سے دیکھا جانے لگا، لیکن اس فیصلے کے ایسے نتائج نکلے جنہیں شاید خود ضیاء بھی نہیں سمجھ سکے۔ ناظرین، اس کا پہلا نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان کی سرزمین پر اچانک 30 لاکھ سے زائد افغان مہاجرین آ گئے۔ کیمپ لگے، شہروں میں آبادیاں بنی، روزگار اور وسائل پر دباؤ بڑھا۔ اس سے پاکستان کے اندر نسلی اور سماجی مسائل جنم لینے لگے۔ آج بھی پشاور، کوئٹہ اور کراچی جیسے شہروں میں یہ مہاجر کمیونٹیز الگ الگ سیاسی اور معاشرتی حقیقت ہیں۔ یہ جہاد صرف نظریاتی جنگ نہیں رہا، بلکہ اس کے ساتھ ایک خوفناک کلچر آیا، اور وہ تھا کلیشنکوف اور ہیروئن کا کلچر۔ کلیشنکوف اور ہیروئن نے پاکستان کی گلیوں اور بازاروں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ عام نوجوانوں کے ہاتھوں میں کتابوں کی بجائے بندوقیں آ گئی اور نشہ آور اشیاء کا کاروبار پورے ملک میں پھیل گیا۔ یہ وہ زہر تھا جو آج تک ہماری نسلوں کو کمزور کرتا جا رہا ہے۔ ناظرین، اس کا تیسرا اور سب سے اہم نتیجہ یہ ہے، یہ فیصلہ مذہبی شدت پسندی کی بنیاد بن گیا۔ وہ گروہ اور تنظیمیں جو افغان جہاد کے لیے کھڑی کی گئیں، جنگ ختم ہونے کے بعد خالی نہیں بیٹھی، بلکہ انہوں نے اپنے ہتھیار پاکستان کے اندر استعمال کرنا شروع کر دیے۔ مذہبی انتہا پسندی کا ایسا طوفان اٹھا جس نے مساجد، اسکول، بازار اور حتیٰ کہ فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ ناظرین، ضیاء الحق کا یہ فیصلہ وقتی طور پر ایک کامیابی ضرور تھا۔ سوویت یونین افغانستان سے نکلنے پر مجبور ہوا اور امریکہ نے اس کو اپنی جیت قرار دیا، مگر اس کامیابی کی قیمت پاکستان نے ادا کی۔ ناظرین، پاکستان نے نہ صرف مہاجرین کا بوجھ برداشت کیا، بلکہ دہشت گردی، اسلحہ اور منشیات کا پھیلاؤ اور مذہبی انتہا پسندی بھی برداشت کی۔ ناظرین، یہ سب کچھ ایک فیصلے کے سائے میں ہمارے ساتھ جڑ گیا۔ ناظرین، یہ وہ آگ ہے جس کے اثرات سے آج تک پاکستان نہیں نکل سکا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں ہم تیسرے فیصلے کی۔ یہ وہ وقت تھا جب پاکستان کے بازاروں میں خاموشی تھی۔ فیکٹریاں جو کبھی شور مچایا کرتی تھی اب نیم جان چل رہی تھی۔ سرکاری بینکوں کی لمبی قطاریں ہوا کرتی تھی، لیکن سہولیات کم اور شکایت زیادہ۔ مڈل کلاس کمزور ہو رہی تھی اور عام لوگ بس یہی سمجھتے تھے کہ کب کچھ بدلے گا۔ تب اس وقت کی پاکستانی تاریخ کی پہلی خاتون وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو نے ایک ایسا فیصلہ کیا جو بھٹو کے پہلے فیصلے کی تقریباً نفی تھا۔ انہوں نے ملک میں آزاد معیشت کا راستہ کھولا، خاص طور پر ٹیلی کمیونیکیشن، میڈیا اور بینکنگ کے شعبوں میں۔ یہ وہ فیصلہ تھا جس نے پاکستان میں مڈل کلاس کو دوبارہ مضبوط کیا۔ اس سے نجی سیکٹر کو فروغ ملا، لوگوں کو پہلی بار نجی بینکوں سے آسان قرضے ملے، فون، ٹی وی جیسی سہولیات ملی۔ یہ ایک جدید پاکستان کی طرف پہلا قدم تھا۔ لیکن ہر فیصلہ دو دھاری تلوار ہوتا ہے۔ اس آزادی کے ساتھ ہی کرپشن اور کمیشن کا ایک نیا دور بھی شروع ہوا، چنانچہ یہ شعبہ تیزی سے ترقی کر رہا ہے، اس لیے اس میں حکومتی مداخلت اور مالی بے ضابطگیوں کی خبریں بھی سامنے آنے لگی، جن کا الزام بعد میں خود حکومتوں پر لگا۔ ناظرین، اگر آج آپ کے ہاتھ میں ایک سمارٹ فون ہے اور آپ کو فوری مالی سہولیات میسر ہیں تو اس کی بنیاد بینظیر بھٹو کے اس فیصلے نے رکھی تھی۔ تاہم اس لائبرائزیشن نے دولت کی غیر منصفانہ تقسیم کو بھی بڑھاوا دیا، جو آج ہمارے معاشرتی مسائل کی ایک بڑی وجہ ہے۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں چوتھے فیصلے کی۔ یہ ایک ایسا آئینی فیصلہ ہے جس نے پاکستان کی نظریاتی تشخیص کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر دیا۔ ناظرین، ایک فیصلہ پھر بھٹو صاحب نے 1973 میں کیا، اور یہ فیصلہ تھا پاکستان کے پہلا متفقہ آئین کا۔ 1973 میں بھٹو صاحب نے ملک کو ایک نیا متفقہ آئین دیا۔ اس آئین میں پاکستان کو باضابطہ طور پر اسلامی جمہوریہ پاکستان قرار دیا گیا، اور سب سے اہم بات، صدر اور وزیر اعظم کے لیے مسلمان ہونے کی شرط رکھی گئی۔ کہا جاتا ہے کہ بھٹو کو اس وقت مذہبی جماعتوں کے شدید دباؤ کا سامنا تھا۔ یہ فیصلہ ملک کے دو ٹکڑے ہونے کے بعد قومی اتحاد کو مضبوط کرنے کے لیے کیا گیا تھا۔ اس فیصلے سے یہ بات یقینی ہوگی کہ ریاست کا مذہب اور آئین میں اس کی حیثیت ہمیشہ کے لیے محفوظ رہے گی۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا، اس فیصلے نے ملک کی بنیادوں میں مذہبی تشخیص کو مضبوط کیا اور سیاسی اتفاق رائے پیدا کیا۔ ناظرین، 1973 کا آئین آج بھی ملک کا ستون ہے۔ بھٹو کا یہ فیصلہ پاکستان کو ایک اسلامی ریاست کے طور پر مضبوط کرتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں پانچویں اور آخری فیصلے کی، جس نے ملک میں جمہوری عمل کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا۔ ناظرین، 1977 میں بھٹو صاحب کا تختہ الٹنے کے بعد ضیاء الحق نے قوم سے وعدہ کیا تھا کہ وہ
90 दिन में इलेक्शन करवाएंगे, लेकिन ये वादा एक सियासी फरेब साबित हुआ। ज़ियाउल हक ने ये ओहदा 11 सालों तक अपने पास रखा। इस लंबे मार्शला ने मुल्क की सियासी लीडरशिप में एक बड़ा खला पैदा कर दिया। जितनी भी सियासी जमातें थी, इन्हें जमीन के अंदर काम करने पर मजबूर किया गया और सियासी कारकुनों को जेलों में डाला गया। इसका नतीजा ये निकला कि 11 साला इल्तवा ने जमहूरी इदारों को मुकम्मल तबाह कर दिया। फौजी मुदाखलत की रवायत मजबूत हुई और सियासत में गैर जमहूरी कुव्वतों का अमल दखल बढ़ गया। नाजरीन, जब भी कोई मार्शला लगता है, यह मुल्क के नौजवान नस्लों को ये पैगाम देता है कि वोट की ताकत से ज्यादा ताकत बंदूक की नाली में है। नाज़रीन, इस तवील मार्शला का सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि पाकिस्तान में जमहूरी तसलसल कायम ना हो सका। यही वजह है कि आज भी सियासी अदम इस्तेहकाम और इदारों के दरमियान तसादम मुल्क का सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। तो नाज़रीन, ये थे वो 5 फैसले जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख को हमेशा के लिए तब्दील कर दिया। हमने देखा कि इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठे हुए एक शख्स का एक फैसला करोड़ों लोगों की तकदीर बदल देता है। क्या आपने कभी गौर किया है, अगर भुट्टो ने नेशनलाइजेशन ना की होती तो क्या पाकिस्तान एक माशी टाइगर होता? अगर ज़ियाउल हक ने अफगानिस्तान में अमरीकी पिट्ठू बनने से इनकार कर दिया होता तो आज हम एक पुरअमन और महफूज कौम होते। अब फैसला आपका है, आप इन 5 फैसलों में से पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फैसला किसको ठहराते हैं और क्या वो फैसला दुरुस्त था या गलत? आप अपना तफसीली तज्जिया कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं हम नवाज शरीफ, परवेज मुशर्रफ या इमरान खान के बड़े फैसलों पर भी ऐसी ही तफसीली वीडियोस लाएं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।